अर्ज़ वतन का हर टुकड़ा गौहर नायाब और याकूत व मरजान से बढ़कर है। कोसो कज़ा की तरह रंग बखेरते खूबसूरत मौसमों की ये सरजमीन ख़ियाबान इरम से कम नहीं। बल्तिस्तान की वादियाँ, आबादियाँ, कोहो कोहसार, दरिया, झीलें, आबशार, नदी नाले, फल फूल, सब अल्लाह की बनाई जन्नत की निशानियाँ हैं। लोग तरहदार व वज़ादार, मेहरबान व मेहमान नवाज, मुहज़्ज़ब व शीरीं दहन। आइए आपको हवाई रास्ते यानी जहाज़ से स्कर्दू लिए चलते हैं। आप कराची, लाहौर और मुल्तान से भी स्कर्दू का हवाई सफ़र कर सकते हैं। आपका टिकट भी घर बैठे महफूज हो सकता है। लेकिन इस्लामाबाद से एक दिन में 2-2, 4-4 और 6-6 जहाज़ भी स्कर्दू जा और आ रहे हैं। 35,000 फुट की बुलंदी पर सफ़र करता हवाई जहाज़ 575 किलोमीटर की रफ्तार से 45 मिनट में आपको स्कर्दू एयरपोर्ट पर जा पहुंचाएगा। ये हवाई सफ़र हद दर्जा खुशगवार और आपको अपने अंदर जज्ब कर लेने वाला है। जहाज़ फ़ज़ा में बुलंद होगा और हमवार होते ही फ़ज़ाई मेज़बान आपकी हल्की फुल्की तवाज़ों के लिए हाज़िर होंगे। जहाज़ के बुलंद होते ही आप खूबसूरत इस्लामाबाद का फ़ज़ाई नज़ारा कर सकेंगे। बड़ी बड़ी कोठियाँ, गाड़ियाँ और सड़कें, सब बच्चों के खिलौने नज़र आएंगे। गो के जहाज़ 575 किलोमीटर की रफ्तार से परवाज़ कर रहा होगा, लेकिन आपको महसूस होगा कि ये तो हवा में रेंग रहा है। आप शशोपंज में होंगे कि चाय की चुस्की लें, केक पेस्ट्री का लुत्फ़ उठाएं या जहाज़ से नीचे नज़र दौड़ाएं। आपको ताहद निगाह पहाड़ ही पहाड़, बर्फ़ से चोटियां ढकी हुई और बर्फ़ वो भी दूध की तरह सफ़ेद, इस पर सूरज की पड़ती किरणें। आपकी चाय ठंडी हो जाएगी, लेकिन ये मंज़र देखते देखते आप आँख झपक नहीं सकेंगे। अक्सर औकात जहाज़ और बादल बगलगीर होते भी नज़र आते हैं। ये मंज़र बहुत ही सुहाना होता है। बादल कहीं बिल्कुल सफ़ेद, कहीं नीले और कहीं बिल्कुल स्याह। नीचे कहीं आबादियाँ और दरियाए सिंध भी नज़र आ जाता है। अभी आप चाय नोश फरमाकर फारिग भी नहीं हुए होंगे कि एयर होस्टेस की खुशकुन आवाज़ कानों में रस घोलने लगेगी। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हम कुछ ही देर बाद स्कर्दू एयरपोर्ट पर लैंड करने वाले हैं। आपसे गुजारिश है, अपने हिफाजती बंद बांध लीजिए। इस्लामाबाद से स्कर्दू तक का फ़ज़ाई और मशहूर कुन सफ़र ख्वाब की तरह ख़त्म हो जाएगा। स्कर्दू तक का सफ़र आप शाहराह रेशम पर भी कर सकते हैं। हाँ, गाड़ी अच्छी हो, 4 पैसे जेब में हों, फिर देखिए शाहराह रेशम का सफ़र आपको कितना महजूज करेगा। बहुत उम्दा सफ़र, बहुत खूबसूरत सफ़र। बसें भी चलती हैं रावलपिंडी से, जो 14 घंटे में आपको स्कर्दू पहुंचा देंगी। शाहराह रेशम की एक तरफ दरियाए सिंध चीखता चिंगाड़ता है, तो दूसरी तरफ आसमान को छूते पहाड़, कहीं सरसब्ज़ो शादाब खूबसूरत वादियाँ भी मिलेंगी। सांप की तरह बल खाती शाहराह रेशम आपको स्कर्दू जा पहुंचाएगी। ये शाहराह दुनिया का 8वां बड़ा अजूबा कहलाती है। बल्तिस्तान का कुदरती हुस्न, वहाँ के लोगों की मुस्कुराहट और शीरीं गुफ्तगू, कुछ इन सब चीज़ों ने हुस्न और सैर के मुतवालों को अपना गर्विदा बना लिया है। सारी दुनिया से, बिलखसूस पाकिस्तान के दूर नज़दीक इलाकों से लोग बल्तिस्तान की मुअत्तर फ़ज़ाओं की तरफ खींचे चले आते हैं। आप बल्तिस्तान के सदर मकाम स्कर्दू पहुंच चुके हैं, तो अब आपको किसी किस्म की फ़िक्र नहीं।
آپ کو جگہ جگہ مہربان و خوش اخلاق میزبان مل جائیں گے۔ میری مراد گیسٹ ہاؤسز، ہوٹلز اور ریسٹورانٹ سے ہے۔ پچھلے 3-4 سالوں میں سیاحوں کی بڑھتی ہوئی دلچسپی کو دیکھتے ہوئے مقامی لوگوں نے خوبصورت گیسٹ ہاؤسز اور ہوٹلز بنا لیے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے اپنے گھروں کو گیسٹ ہاؤسز کا درجہ دے دیا ہے۔ یہ ہوٹل اور گیسٹ ہاؤسز آپ کو سارے شہر میں ملیں گے، حتیٰ کہ گلی محلوں میں بھی۔ ہاں، سیاحوں کی جیب کترنے کی رسم ابھی سکردو تک نہیں پہنچی۔ 2-3 ہزار میں ڈبل بیڈ کا آراستہ کمرہ اور ہر دم گرم پانی مل جاتا ہے۔ میں نے دیکھا ہے بہت سے من چلے اور فوٹوگرافی کے شوقین گیسٹ ہاؤسز کی چھتوں پر جا کر سکردو کا نظارہ ہی نہیں کرتے، بلکہ دل کھول کر ویڈیوز اور تصاویر بناتے ہیں اور پیچھے رہ جانے والوں کو ویڈیوز اور تصاویر بھیج کر انہیں ترساتے رہتے ہیں۔ مارچ سے بہار کا موسم شروع ہوتا ہے، برف گرنا بند اور گیری برف پگھلنے لگتی ہے۔ مقامی لوگ گرم کپڑوں کا بوجھ اتار ہلکے ہونے لگتے ہیں۔ جشن بہاراں اور نوروز کے پروگرام ہوتے ہیں، کھیلوں کے مقابلے ہوتے ہیں، بچے انڈوں کو رنگ دے کر لڑاتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، کلکاریاں مارتے ہیں۔ گھروں میں میٹھے اور نمکین پکوان بنتے ہیں، دوست و احباب کو بلا بلا کر کھلاتے ہیں۔ سوئے ہوئے کھیت جاگ اٹھتے ہیں، کیوں؟ برف جو ان سے ختم ہو گئی۔ مرد و خواتین زمین کا سینہ چیر کر کاشت کرتے ہیں۔ میں جولائی کے مہینے میں بلتستان میں تھا۔ گندم کہیں سبز تھی، کہیں کٹنے کو تیار، جبکہ پاکستان کے میدانی علاقوں میں اپریل مئی میں گندم کٹ کر ختم ہو جاتی ہے۔ بلتستان میں بادام، خوبانی، آڑو، سیب اور چیری کے پودے سفید و گلابی پھولوں سے لد جاتے ہیں۔ ہر گھر میں ہر پھل کے 2-2 4-4 پودے موجود ہیں۔ ہر گھر سے گنگا گزرتی ہے جو پہاڑوں سے گنگناتی وادیوں میں آتی ہے۔ کھیت بھی اسی گنگا سے سیراب ہوتے ہیں۔ اہلیان بلتستان سرسبز و شاداب کھیتوں اور پھلوں سے لدے درختوں کو دیکھ دیکھ کر ہی تو جیتے ہیں۔ ادھر جون آیا، ادھر چیری اور شہتوت پک کر تیار، لوگ کھائیں گے، زندگی کا لطف و سرور پائیں گے۔ اگر آپ جولائی کے مہینے میں بلتستان آئیں گے تو خوبانی اور آلو بخارا پک کر تیار کھانے کو ملے گا۔ خوبانی اس کثرت کے ساتھ کہ راہ چلتے گلی کوچوں سے توڑ کر کھا لیں، کوئی روکنے والا، کوئی ٹوکنے والا نہیں۔ رس بھری خوبانی آپ منہ میں ڈالیں، گلاب جامن کی طرح پگھل جائے گی، رسیلی، نہایت میٹھی، ہونٹ چپک جائیں گے۔ چونکہ بہت زیادہ ہوتی ہے اس لیے بازار میں بکنے کو نہیں آتی۔ بلتستانی خوب کھائیں گے، گھروں کی چھتوں پر، پتھروں پر یا جہاں صاف اور خالی جگہ ملے گی خوبانی ڈال کر سکھائیں گے، اس کی گری کا تیل نکالیں گے، اس سے طرح طرح کے کھانے بنائیں گے، سر پر لگائیں گے۔ ان کی چہروں کی سرخی اور سفیدی اسی خوبانی کے تیل سے ہی تو قائم رہتی ہے۔ اگر آپ اگست یا ستمبر کے مہینے میں سکردو جائیں تو آپ کو نہایت عمدہ سرخ گولڈن سیب اور سفید و سرخ انگور چھوٹے اور بڑے خوب کھانے کو ملیں گے۔ سیب ٹہنیوں پر ایسے لٹکتے ہیں، ایسے معلق ہوتے ہیں جیسے کانوں میں معلق بالیں ہوتے ہیں۔ سیب کے درخت پر اتنے پتے نہیں جتنے سیب لگتے ہیں۔ ٹہنیوں کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے انہیں سہارے پر کھڑا کیا جاتا ہے۔ ناشپاتی اور آڑو بھی اسی عرصے میں
दस्तरखान की जीनत बनते हैं, मेहमानों की तवाज़ो के काम आते हैं। आप दूर दराज से आए हैं, फलों और फूलों का मौसम है, हर जगह सब्ज़ा ही सब्ज़ा, सब्ज़ा ही सब्ज़ा। फ़ज़ा खुशगवार, सुबह रोशन तर, भीगी शाम और रात में बहते पानी का शोर। ऐसे में आप होटल में थोड़ा ही बैठेंगे, शहर में तो पैदल घूमेंगे फिरेंगे। नफीस तबा, पाकीज़ा लोगों और ख़ूबसूरत जवानों और बच्चों को देखेंगे। पैदल घूम फिर कर थक जाएं तो 4 व्हील जीप किराए पे लें। दुल्हन की तरह गहरे सब्ज़े का दोशाला ओढ़े वादियों में निकल जाएं। सकरदू से 20-25 किलोमीटर पर खूबसूरत शिगर वैली, जन्नत की मिसाल। दोनों बाजू खोले, आपकी राहों में आंखें बिछाए मुस्कुराती मिलेगी। यहाँ फलों, दरख्तों और सब्ज़े की बहुतात है। चारों तरफ पहाड़, पहाड़ों की चोटियों पर बर्फ़, किनारे पर बहता हुआ दरिया, ता हद्दे निगाह सब्ज़ा ही सब्ज़ा। जहाँ निगाह पड़े वापस ना पलटे, जहाँ बैठ जाएं वहाँ से उठने को जी ना चाहे। शीरीं फल खा लें, ज़िंदगी भर जायका ना जाए। मेहरबान लोगों से मिल लें तो उन्हीं के होके रह जाएं। यहाँ सारा दिन गुजार कर वापस सकरदू आ जाएं। लेकिन क्यों आएंगे वहाँ से? आप शिगर में ही ठहर कर ठंडी रात का लुत्फ़ उठाएं और ट्राउट फिश खाकर सारी उम्र उसके जायके का लुत्फ़ उठाते रहें। बल्तिस्तान का नाकाबिल फरामोश मकाम, जिसे देखने दुनिया भर से सयाह आते हैं, ये है देओसाई का मैदान। देओसाई सकरदू शहर से 45 किलोमीटर है। ये सतह समंदर से 14,000 फुट की बुलंदी पर और इसका रकबा 3,000 मुरब्बा किलोमीटर है। इसे जिन्नों और परियों की सरजमीन भी कहते हैं। 14,000 फुट की बुलंदी पर यह दुनिया का सबसे बड़ा मैदान है। साल के 7 महीने अक्टूबर से अप्रैल तक शदीद बर्फ़बारी की वजह से हर तरह की आमदोरफ्त बंद हो जाती है। इधर मई आया, उधर बर्फ़बारी ख़त्म हुई। जो ज़मीन पर थी पिघल कर दरिया और नदी नालों में जोश मारने लगी। अब सब्ज़ा सर निकालने लगता है और देखते ही देखते 3,000 मुरब्बा मीटर का मैदान सब्ज़ मखमल का बिछोना बन जाता है। कुदरती हुस्न बेहिजाब होकर आंखों को खीरा करने लगता है। देओसाई के मैदान को कुदरत ने अपने हाथों से दुल्हन बनाया है। सब्ज़ लिबास मखमल, उस पर फूलों की मुहय्यरुल अकूल कशीदाकारी नज़र कहीं टिक ही नहीं सकती। फूलों के गुलदस्ते देओसाई के महबूबों के लिए फितरत ने खुद तैयार कर रखे हैं। गुलहाए दिल पजीरो रंगारंग, बहार ने हसीना ने नाजुक अंदामो समन भर नाज़नीनों के बैठने को तख्ते फूलों के बिछा दिए हैं। फौजी दस्तों की तरह कोई दस्ता गुल सुर्ख, कोई सफ़ेद, कोई नीला, कोई पीला, रंगारंग वर्दी में मलबूस और फ़ज़ा मुअत्तर। हुस्न की इस देवी की मिसाल और ये फ़ज़ा शायद ही दुनिया में कहीं नज़र आए। फूल हैं सहरा में या परियां कतार अंदर कतार, उदे उदे नीले नीले पीले पीले पैरहन। ये देवसाई एक यूनिक ख़िता अर्ज़ है। ये एक आसमानी जज़ीरा है। इसमें फूलों के खेत हैं, मछलियों के झुंड हैं और बेशुमार तादाद में रीछ हैं। नहायत खूबसूरत परंदों की डारें झील पर उतरती हैं। इसमें बेशुमार झीलें भी हैं। सबसे खूबसूरत झील शेवसर लेक है और इसका बड़ा पानी इस वक्त टूरिज़म के लिए सबसे मशहूर साइट है। इसके अलावा यहाँ चारों तरफ छोटे पहाड़ और ख़ूबसूरत सरसब्ज़ व शादाब पहाड़ी टीले हैं, जिससे बहने वाले छोटे ग्लेशियरों के नाले तमाम दरियाओं को बड़े पानी की शक्ल दे देते हैं। 16 जुलाई 2022 को मैं देओसाई के मैदान पर था। देओसाई के उस मैदान पर जो बुलंदो बाला
یعنی 14,000 فٹ کی بلندی پر ہے۔ بلتستان کے معروف ڈاکٹر مظفر انجم نے دیوسائی کی پہلی کتاب کے نام سے ایک کتاب لکھی۔ اس کی رونمائی ہو رہی تھی۔ تمام انتظامیہ، جس میں فارسٹ کے سیکرٹری، کمشنر بلتستان، ڈپٹی کمشنر سکردو، ضلعی انتظامیہ، تمام لوگ وہاں موجود تھے اور مجھے بطور خاص وہاں کتاب پر تبصرہ کرنے کے لیے بلایا گیا تھا۔ خیر تقریب ہوئی۔ اس کے علاوہ بڑی تعداد میں نوجوان، بڑے بوڑھے، مرد و خواتین اور بچے دیوسائی کی رونق بڑھا رہے تھے۔ جگہ جگہ کیمپ لگے تھے۔ کچھ لوگ شب بسری کرتے ہیں، گانے گاتے ہیں، موسیقی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مومن خان مومن کے محبوب کی طرح دیوسائی کا موسم لمحہ لمحہ پہلو بدلتا رہتا ہے۔ ابھی سورج چمک رہا تھا یا چاند ستاروں کے جھرمٹ میں کسی قصہ گو کی طرح کوئی قصہ بیان کر رہا تھا کہ ستارے خاموشی کے ساتھ سن رہے تھے۔ اچانک سیاہ بادل آپ سے گلے ملنے لگتے ہیں۔ آپ چھپتے پھریں گے، دوڑیں گے گاڑی کی طرف یا اپنے کیمپ کی طرف۔ جلدی جلدی گرم کپڑے زیب تن کریں گے۔ بادل رم جھم برسنا شروع ہوں گے، پھر ایسے کھل کر برسیں گے گویا آسمان نے تمام بند دروازے کھول دیے ہوں۔ نہ بھولنے والے لمحات آپ کا سرمایہ حیات بن جائیں گے۔ آپ واپس پلٹ آئیں گے اور عزیز و اقارب کو پریوں کے دیس کی کہانیاں سنا سنا کر مست و حیران کر دیں گے۔ دیوسائی کے علاوہ بلتستان میں دیکھنے اور یاد رکھنے کی بہت سی چیزیں ہیں۔ سدپارہ اور کچورا جھیل، شنگریلا ٹورسٹ ریزورٹ پاکستان میں خاصے کی چیز ہے۔ عین درمیان میں کچورا جھیل ہے جس کے چاروں طرف ہٹس بنے ہیں۔ جھیل کے اندر ایک خوبصورت ریسٹورانٹ بار بار دیکھنے کی چیز ہے۔ بہار کا موسم، چاندنی رات، پھلوں پھولوں کی خوشبو، جھیل کنارے بیٹھ کر ستاروں بھری رات کا نظارہ کریں اور جیب ہلکی کریں۔ بلتستان جانے والا اسے دیکھے بغیر واپس آ ہی نہیں سکتا۔ بیلوں پر لٹکے انگوروں کے گچھے، سیبوں، خوبانیوں، ناشپاتیوں سے لدے درخت، اس باغ کا سارا حسن اس کی سلیقہ مندی میں ہے۔ جھیل کنارے ایک جہاز بھی موجود ہے جہاں بیٹھ کر چائے اور جہاز کا لطف لیں۔ سبزے اور پھولوں کی کثرت نے شنگریلا کو پریوں کی آماجگاہ بنا دیا ہے۔ سکردو سے باہر چلے جائیں تو خپلو جا نکلیں۔ نہایت مہذب اور شائستہ لوگ، معصوم صورت، معصوم سیرت، قدیم تہذیب کے آثار بھی موجود۔ جہاں جائیں مزے کی ٹراؤٹ فش کھائیں اور سیر و تفریح کا حقیقی لطف اٹھائیں۔ کیٹو کو یہیں سے راستہ جاتا ہے۔ یہاں سے اس کی چوٹی بھی نظر آتی ہے۔ سردیوں کا موسم گرمیوں سے بالکل مختلف ہوتا ہے۔ بلتستان کا درجہ حرارت سردیوں میں -25 سینٹی گریڈ تک گر جاتا ہے۔ دھنی ہوئی روئی کی طرح برف برستی ہے۔ رات کو سوئے تو موسم صاف، آسمان پر ستارے، لیکن صبح اٹھے تو ہر چیز سفید لباس پہنے آتی ہے۔ گھر کے صحن میں، گلیوں میں، کھیتوں میں، درختوں پر، گھر کی چھتوں پر برف ہی برف، ندی نالے جم کر برف کے تختے بن جاتے ہیں۔ سر شام لوگ گھروں میں مقید ہو کر خشک خوبانی اخروٹ اور انگور سے سردی کی شدت کو کم کرتے ہیں۔ یہ منظر دیکھنے کو آنکھیں ترستی ہیں، اور جس نے ایک دفعہ دیکھ لیا وہ بار بار اس طرف کا رخ کرتا ہے۔ اس موسم میں آپ ہیٹر یا لکڑی کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ سردی آپ کی جان نہیں چھوڑے گی۔
अगर हीटर या लकड़ी की सहूलत मुयस्सर है तो फिर रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की। अगर ये सहूलत आपको मुयस्सर नहीं तो हाथ कांपेंगे, दांत बजेंगे, आप बोलेंगे उर्दू, पंजाबी और बल्ती, लेकिन लगेगा कि आप खालिस अंग्रेज़ी लबो लहजे में अंग्रेज़ी बोल रहे हैं। बल्तिस्तान जाए अमन है, लोग शरीफ़ु नफ्स, खुश तबा और पाकीज़ा सीरत। यहाँ कोई मुर्गी चोर नहीं, कोई रस्सागीर नहीं, कोई उठाई गिरा नहीं। रातें पुरसकून पुरअमन। आप तारीक रातों में अकेले कहीं निकल जाएं, कोई नहीं पूछेगा अरे कौन हो और गिरा में क्या रखते हो। जहाँ अंधेरा हो बस वहीं कैंप लगाएं और सो जाएं, कोई टोकने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं। बल्तिस्तान में कोई किराए के मकान में नहीं रहता, सबके अपने अपने छोटे या बड़े मकानात मौजूद हैं। यहाँ कोई भीख मांगने वाला नहीं, सब लोग अपना कमाते हैं, अपना खाते हैं। ये है प्यारे और ख़ूबसूरत लोगों का और मेरा बल्तिस्तान। अल्लाह इसे आबाद शाद आबाद रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद। ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल करने के लिए हमारे चैनल वॉइस टुडे न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिए।